अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यह है उर्दू पॉइंट और मैं हूं उमर खत्ताब। प्रोग्राम में सबसे पहले बात करेंगे जो आज बयान दिया है चेयरमैन नैब ने। उन्होंने एक दबंग किस्म का बयान दिया है कि नैब के तफ्तीशी अफसरान को किसी से डरने की ज़रूरत नहीं है। लाहौर में चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल का कहना है कि बदउनवान अनासिर को इंसाफ के कटहरे में लाकर ही दम लेंगे, जबकि नैब के तफ्तीशी अफसरान को किसी से डरने की ज़रूरत नहीं है। और जावेद इकबाल की ज़ेर सदारत अहम इजलास हुआ जिसमें डीजी नैब लाहौर ने चेयरमैन नैब को शरीफ खानदान के खिलाफ ज़ेर तफ्तीश केस समेत पैरागोन आशियाना इकबाल पर पेशरफ्त पर ब्रीफिंग दी। ज़राए के मुताबिक इस मौके पर चेयरमैन नैब ने आशियाना इकबाल केस में जल्द अज जल्द पेशरफ्त करने की हिदायत करते हुए कहा कि पैरागोन हाउसिंग स्कैंडल में नैब की तफ्तीशी और कानूनी टीम मुकम्मल तैयारी करे। ज़राए के मुताबिक चेयरमैन नैब ने हाउसिंग सोसाइटियों के केसेस को हंगामी बुनियादों पर मुकम्मल करने की हिदायत जारी करते हुए कहा कि नैब को ज़ेर तफ्तीश केसेस में मतलूब अफराद को जल्द अज जल्द पाकिस्तान लाने के लिए भी इक़दाम किए जाएं। इस मौके पर अफसरान से खिताब करते हुए चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल का यह भी कहना था कि ख्वाजा बरादरान की कबल अज़ गिरफ्तारी जमानत की अदालत में समाअत पर नैब टीम अपना भरपूर मौक़िफ़ पेश करे। नैब की तफ्तीशी अफसरान को किसी से डरने की ज़रूरत नहीं है, बदउनवान अनासिर को इंसाफ के कटहरे में लाकर ही दम लेंगे। चेयरमैन नैब का कहना था कि अवाम के अरबों रुपए लूटने वाले जहां भी हों, जिसके भी अजीज हों, नैब अवाम को उनका हक दिलाएगा, जबकि मेगा करप्शन केसेस को कानून के मुताबिक मंतकी अंजाम पर पहुंचाना नैब की अव्वलीन तरजीह है। दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ में इंट्रा पार्टी इलेक्शन की बजाय सिलेक्शन का फैसला किया गया है। किसी कारकुन की हल्क तलफी नहीं की जाएगी और मेरिट पर ओहदे दिए जाएंगे, ऐसा कहना है शौकत यूसुफजई का। पेशावर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इंट्रा पार्टी इलेक्शन की बजाय माली तौर पर मुस्तहकम और पार्टी के लिए वक्त देने वाले अफराद को पार्टी ओहदे देने का फैसला किया गया। पार्टी चेयरमैन इमरान खान ने फौरी तौर पर हुकूमती और पार्टी ओहदे अलग करके अबूरी सेटअप बनाने और हुकूमती ओहदे रखने वालों को फौरी तौर पर पार्टी ओहदे छोड़ने का हुक्म दिया गया है। इमरान खान ने बल्दियाती इलेक्शन से कबल पार्टी को फाल बनाने का फैसला किया है और तंजीम साजी मुकम्मल करने की हिदायत की है। अभी इस पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है कर्नल रिटायर्ड असद महमूद साहब ने, जो कि मारूफ तज्जिया निगार हैं। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं? I'm good, अल्हम्दुलिल्लाह। आप सुनाइए, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। सर आज चेयरमैन नैब ने एक दबंग किस्म का बयान दिया है कि नैब के तफ्तीशी जो अफसरान हैं उनको किसी से डरने की ज़रूरत नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल, मैं समझता हूँ कि यही बयान ये आज नहीं आना चाहिए था, ये बहुत अरसा पहले आ जाना चाहिए था जी। और वाई बिकॉज वो होता ये है कि आपके जो ऑफिसर जो आपके मातहत होते हैं उनको तो जो उनका बॉस कह लें, चेयरमैन कह लें, उसकी तरफ से आई डोंट थिंक आशीर्वाद की जरूरत होती है, बिकॉज उसने उनको बताना होता है कि जी हाँ आपने चलना कैसे है, काम कैसे करना है। और जिस तरीके से नैब का जो काम है व्हाइट कॉलर क्राइम के साथ ही डील कर रहे हैं, इंतहाई मुश्किल तरीन काम है। अच्छा सर, ऐसा भी नहीं है कि आप ये नैब उन क्रिमिनल्स के ऊपर हाथ डाल रहा है कि जो अच्छा जी ठीक है पकड़ा तो इसके बाद फर वो बोल पड़ते हैं। ये हार्डन आप कह सकते हैं कि वो व्हाइट कॉलर क्रिमिनल्स हैं कि जिन्होंने कई दहाइयों से इस मुल्क को ये लूट रहे थे, उनसे तफ्तीश करना सारा जो कुछ भी है। क्योंकि नैब के पास तो आप ये कह सकते हैं कि ऐसा तो उस तरह का कोई प्लेटफॉर्म आज नैब को डिफेंड करने के लिए तो कोई उस तरह का इदारा मौजूद नहीं है। वेयरएज जिनके ऊपर ये हाथ डाल रहे हैं, सोशल मीडिया ले लें, मीडिया को ले लीजिए, मीडिया के अंदर उन्हीं के नर्चर किए हुए एंकर्स बैठे हैं, उन्हीं कुछ मीडिया हाउसेज हैं जो कि बेनिफिशरीज रहे हैं इनके, और उसी के साथ आप ये कह सकते हैं इन्हीं में से कुछ क्रिमिनल्स हैं। बिल्कुल, आई कॉल देम दैट वे, जो कि असेंबलियों के अंदर बैठ गए हैं। तो जब ये सारी बात आती है तो फिर आप ये बताइए ना कि वो तफ्तीशी अफसर, अगर आपको याद हो तो इन्हीं का इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर नैब लाहौर का, वो कह रहा था जी कि नहीं वो तो मुझे ऐसा थ्रेटनिंग टोन के अंदर मेरे से बात करते हैं, मुझे घूरना सारा, ये तो बहुत ही कम मेरा ख्याल है उनको कहा गया हो। सर्टली आप एक ये भी तो देखिए ना कि अगर एक शख्स जो है वो एक सूबे का आलम उसको 3-4 दफा जो है वो सीएम रह चुका हो और स्याहो सफेद का अगर 10 सालों से मालिक रहा हो, तो आप मुझे ये बताइए एक इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर ग्रेड 17-18 का क्या उससे इन्वेस्टिगेशन एक लिहाज से करेगा टिल सच टाइम कि उस इदारे के अंदर, उस इदारे का जो सरबराह है उसके अंदर वो मॉरल करेज नहीं है, वो स्ट्रेंथ नहीं है, उस इदारे के अंदर वो स्ट्रेंथ नहीं है कि अपने लोगों के पीछे खड़े हों
اور ان کو یہ بتائیں ہاں بالکل آپ آن میرٹ کے اوپر آپ جو ہے جب تک اس ادارے کو جو ہے وہ فری ہینڈ نہیں دیا جائے گا، اس پر دباؤ جو ہے وہ ختم نہیں کیا جائے گا، تب تک وہ کسی بھی اس طرح کے جو اعلیٰ شخصیت ہے اس کا وہ کوئی بھی احتساب نہیں کر سکتا۔ میں بالکل آپ سے متفق ہوں، لیکن یہاں میں آپ سے یہ کہنا چاہوں گا کہ جہاں تک اس ادارے کا تعلق ہے، یہ ادارہ کسی کے ماتحت نہیں ہے، یہ نیب کو بھی کلیئر ہے اور رفلی پورے پاکستان کو بھی میں سمجھتا ہوں یہ کلیئر ہے، جس نیب آرڈیننس 99 کے تحت یہ لوگ آئے ہیں۔ تو جب یہ سچویشن ہوتی ہے تو اس کا مطلب تو پھر یہ ہے نا کہ دیکھو کسی قسم کا کوئی ایشو نہیں ہے، یہ کسی کو جواب دینی ہے سوائے خدا تعالیٰ کے، یا پھر انہوں نے سال کے آخر کے اندر پریزیڈنٹ کو اپنی پرفارمنس کی ایک رپورٹ جمع کرانی ہوتی ہے کہ اچھا جی اس پورے سال میں نیب نے یہ کیا۔ کل ایک بیان آیا تھا سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کی طرف سے کہ یہ جو نیب ہے ایک کالا قانون ہے، کیا ان کو پہلے یہ قانون نظر نہیں آتا تھا جب ان کی حکومت تھی؟ تو اس وقت تو وہ واہ واہ کرتے تھے، اور اب جب ان کا احتساب ہو رہا ہے تو انہوں نے ایسا بیان کیا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ صرف اتنا دیکھ لیں کہ شاہد خاقان عباسی کو ان کا اوورآل جو ٹینیور تھا ایس پی ایم، اس کو بھی دیکھ لیں، ان کے بیانات بھی دیکھ لیں، اور مجھے آج بھی وہ دن یاد ہے، وہ کہتے تھے جی کہ میرے لیے بھلے ایک دن بھی ہوگا، وہ میرے لیے کئی سالوں کے اوپر محیط ہوگا کہ جس طرح کی میں پرفارمنس دوں گا۔ جو پرفارمنس انہوں نے دی وہ بھی پورے پاکستان کو پتہ ہے، اور ان کے بارے میں ایکچولی کہنا کیا مطلب، یہ وہ لوگ ہیں جو کہ انہی فیملی کے، آپ جو شریف فیملی ہے اسی کے پروردہ ہیں ایک لحاظ سے، اسی کے یہ درباری ہیں، انہی کی لینگویج اندر ہی بولتے ہیں ایک لحاظ سے۔ اور میں یہ کہوں گا کہ پاکستان جیسے ملک کی بدقسمتی کی انتہا ہے کہ جہاں زرداری جیسا شخص صدر رہا ہو اور شاہد خاقان عباسی یا پھر شہباز شریف، نواز شریف جو ہیں وہ بھی امور مملکت چلاتے رہو۔ میں حقیقت آپ سے بتا رہا ہوں، اس میں ہمیں وہ گون آر دی ڈیز کہ جہاں کچھ لوگ تکلف کر کے بولتے تھے، میرا خیال ہے اسٹیٹ بات کرنے کا ٹائم ایک لحاظ سے آ گیا ہے۔ اور شاہد خاقان عباسی کا دیکھیں نا، یہ ایک چوری اور سینہ زوری ایل این جی کی ڈیلوں کے اندر ساری بات ہوتی ہے۔ میں یہ کہتا ہوں حکومت وقت کی اب یہ رسپانسبلٹی آتی ہے کہ جو سلسلہ بھی ان کا ایل جی کے ساتھ جڑا اس کی بالکل صاف شفاف تحقیقات کریں۔ انتہائی ضروری چیز ہے یہ جو میں آپ سے کہنا چاہ رہا ہوں، کیونکہ یہ ان سے بات ہوتی کہتے جی جس کسی کو ایشو ہے میرے سے آ کے بات کرے۔ دنیا میں کہیں نہیں ہوتا کہ آپ 15 سالوں کی ایل این جی کی ڈیل کرتے ہیں، یو نیور نو کہ اس کے بعد سچویشن ہوتی کہ انرجی کی مختلف اقسام آ رہی ہیں، آلٹرنیٹ انرجی آ رہی ہے، تو بہت سارے اور ذرائع ایک لحاظ سے کام کر رہے ہیں، یو نیور نو کہ پاکستان کی آج اسلام آباد میں پریس کانفرنس کی گئی اور نون لیگی جو رہنما ہے مفتاح اسماعیل جو سابق وزیر خزانہ ہے، انہوں نے لب کشائی کی اور انہوں نے کہا کہ اگر احتساب کرنا ہے تو چودھری سرور کا کریں، جہانگیر ترین کا کریں اور علیم خان کا کریں، تو اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ وہ اس کو مفتاح کہہ لیں یا مفتاح کہہ لیں، مطلب یہ بھی نئے نئے ٹرینڈز آپ نے دیکھے اس پاکستانی سیاست کے اندر کہ مفتاح اسماعیل جیسے لوگ ہیں، ٹھیک ہے، ان کا کسی طرح کا کوئی ریپرزنٹیشن نہیں ہے ایک لحاظ سے حکومت کے اندر، اور وہ آپ کے وزیر خزانہ بن گئے، نہ صرف یہ بن گئے بلکہ انہوں نے آپ سے بجٹ بھی پیش کر دیا۔ اب اس پہ کیا کہہ سکتے ہیں؟ اب یہ نون میں تھے بھائی، ان کا جو ہے وہ گورنر ہے، جو انہوں نے تو اتنا بھی کہا ہے کہ جو حکومت ہے وہ جھوٹ بول رہی ہے۔ کل کہتے ہیں کہ $700 جو ہے وہ بیرون ملک سے جو ہے وہ چوری پکڑی ہے، اور 83% جو ہے وہ چوری نواز شریف اور جو زرداری کا خاندان ہے ان سے منسلک ہے۔ تو کہتا ہے کہ بتایا جائے کہ کون سی چوری ہے۔ ہاں، یہ میرا خیال ہے ہلکے ہلکے ساری چوریاں ایک ایک کر کے سامنے آئیں گی۔ پھر یہ تو دیکھیں نا، یہ تو اس طرح کے چور ہیں کہ وہ بلڈنگ جو کہ کرپشن کے پیسوں سے خریدی گئی، میں ایون فیلڈ فلیٹ کی بات کر رہا ہوں، اس فلیٹ کے اندر بیٹھ کے انہوں نے فیصلہ سنا تو انہوں نے کہا جی کہ نہیں یہ تو بڑی زیادتی والی بات ہے۔ یہ تو وہ لوگ ہیں نا کہ مطلب یہ کچھ بھی کہہ لیں، کیونکہ چور ہوتا ہے نا، چور کو پہلے پتا ہوتا ہے کہ جی ہمارے خلاف یہ سارے اقدامات ہونے دو۔ آئی ڈونٹ سے جی کہ مفتاح اسماعیل کسی طرح کی کرپٹ پریکٹسز کے اندر یہ شخص انوالو رہا ہو، وائی بیکاز ہی ہیڈ ویری لیس ٹینیور ایکچولی ان حکومت کے اندر۔ لیکن باقی جو ایک لحاظ سے دیکھا جائے، آپ صرف اتنا اندازہ لگا رہے ہیں پچھلے 10 سالوں کے اندر صرف میرا خیال ہے سب گیج کر لیں کہ یہ تمام پولیٹیکل لیڈرز جو ہیں یا یہ جو لوگ ہیں، لیڈرز تو چلو لوگ کہتے ہیں، میں تو نہیں کہتا ان کو، اور اس سے ہٹ کے جو بیوروکریٹس ہیں، پولیس والے ہیں، ان سب کے جو اس وقت گریڈ 20-21 کے اندر موجود ہیں، بیوروکریٹس اور پولیس والے، اور پھر جتنے بھی ایم پی ایم این ایز ہیں اور ادروائز یہ پالیٹکس کا حصہ ہیں تو یا پاور کوریڈورز کا حصہ رہے ہیں، ان کے ذرا وسائل تو دیکھیں، ان کی پراپرٹیز تو دیکھیں، ان کے بینک بیلنسز تو دیکھیں 10 سال پہلے کیا تھے اور ان 10 سالوں کے اندر یہ کہاں سے کہاں پہنچ گئے ہیں۔ تو میرا خیال ہے ہر چیز بالکل کلیئر ہو جائے گی۔
कि ये किस तरीके से पाकिस्तान के खिलाफ, जी बिल्कुल, एहतसाब साहब का होना चाहिए। आज तहरीक इंसाफ में इंट्रा पार्टी इलेक्शन की बजाय सिलेक्शन का फैसला किया गया है, और दूसरा तहरीक इंसाफ के हवाले से ये खबरें गर्दिश कर रही हैं कि 100 दिन का जो प्लान है जो हुकूमत ने दिया था, तो जब 100 दिन का प्लान मुकम्मल होगा तो कुछ जो वज़रा हैं वो अपनी जो है ओहदे से वो महरूम भी हो सकते हैं। इसमें कितनी सच्चाई है? देखिए, पहले मैं आपसे ये बता दूं, इतना इंतहा दर्जे की गिरी हुई मईशत की अगर आप बात करें, इंतहा दर्जे की करप्शन, पूरा जो ओवरऑल वर्किंग आपका जो मैकेनिज्म था वो गल सड़ चुका था। और 100 दिन के अंदर ये पीटीआई वाले भी मतलब ये कहाँ पे किस तरह के क्लेम्स करते हैं और किस तरह के दावे और वादे करते हैं। मतलब ठीक है, एक इलेक्शन के अंदर कुछ और आप बात करते हैं, प्रैक्टिकली मेरा ख्याल है जब इनके सामने सारी किताबें खुल के सामने आई, हिसाब का बही खाता खुल के सामने आया, तो देन दे केम टू नो कि अच्छा यार ये हो क्या रहा था इस मुल्क के अंदर। तो आप सिंपली से थोड़ा सा मेरा ख्याल है इनको भी आप एक लिहाज से होश के नाखून लेने चाहिए। एक तो इनका जो है ना, आप अक्सर देखते हैं कि अवाम के साथ इतना राब्ता, कम्युनिकेशन गैप आपका बहुत नजर आता है हुकूमत का और साथ ही अवाम के बीच में। फिर इनकी अपनी एज सच कोई मुहिम की पॉलिसी नजर आती, कुछ स्ट्रैटेजी एक लिहाज से मे बी दे आर वर्किंग। ये मुझे भी मालूम है, इनके पंजाब के वज़रा जो हैं सुबह 9 बजे दफ्तरों में मौजूद होते हैं, रात को 12 बजे जाते हैं। आई अंडरस्टैंड को दफ्तर में फालतू तो नहीं बैठे काम कर रहे होते हैं, बट पब्लिक को तो नहीं पता ना व्हाट आर दे डूइंग। सो मैं समझता हूँ कि उनको खुद जो रेस्पेक्टिव वज़रा है उनका काम है कि अवाम को बताएं एक्चुअली व्हाट आर दे डूइंग। मतलब कम्युनिकेशन गैप को खत्म करना चाहिए, बिल्कुल उसको खत्म करना चाहिए। एंड लाइकवाइज एक ना अक्सर देखा जी कि इमरान खान कुछ अखबार के मालिकान से मिल रहे हैं या मीडिया के मालिकान से मिल रहे हैं, के साथ ही वो एंकर जिन्होंने पाकिस्तान के पिछले 10 सालों के अंदर बेड़ा गर्क किया है, ठीक है, वो उनके कहते हैं कि नहीं आप मुझे 6 महीने दे दें। भाई वोट अवाम ने दिया, 6 महीने आप इन एंकर से क्यों मिल रहे हैं? क्योंकि आप दूसरों से पैसे लेके पाकिस्तान के खिलाफ और मुख्तलिफ पार्टियों के खिलाफ बोलते हैं और दूसरों के एजेंडे को ये लेके आगे चलते हैं। मतलब आप नुमाइंदे अवाम के हैं, आपको अवाम से मिलना चाहिए। Here it is, that is what I wanted to say। और इनको 5 साल के लिए इलेक्ट किया गया है, इनकी ये जिम्मेदारी आती है कि ये उस तरीके से काम करें, अवाम की क्या रिक्वायरमेंट है उसके ऊपर ये चलें। और लाइकवाइज मतलब एक दूर रस पॉलिसी, देखिए शॉर्ट टर्म होती है, मिड टर्म होती है और लॉन्ग टर्म होती है, तीनों पॉलिसीज के ऊपर ये इनको चलना चाहिए। हम इससे पहले भी कहते रहे, याद होगा आपको कि जो सी पैक के जो एग्रीमेंट हुए किसी तरीके से उनको क्यों नहीं सामने लेकर आते, उनको सामने लाया जाना चाहिए। दैट इज ऑल्सो वेरी एसेंशियल। अच्छा, अगर वो उसके अंदर कोई इशू है, सर्टली आप चाइना के साथ बड़े करीबी ताल्लुकात में भी ये विजिट करके आए हैं, अच्छा उससे हटके भी अगर आप देखा जाए खित्ते के अंदर ओवरऑल हालात बड़े बदल रहे हैं। तो मैं ये जरूर कहूंगा कि इन बदलते हुए हालात के साथ पीटीआई ने जिस तरीके से अपनी हुकूमत चलानी है, लोगों को ऑन बोर्ड करना है और साथ ही उनको बिल्कुल ये सारी पॉलिसीज को वज़ा करने की जरूरत है। दे हैव टू गिव एक आउटलाइन उनको देनी चाहिए जी कि हाँ फाइनेंशियली हम ये करेंगे, इंडस्ट्रियली हम इस तरीके से लेके चलेंगे, एग्रीकल्चर को हमने ऐसे डेवलप करना है। फिर जो ये कोशिश तो कर रहे हैं अभी, सर एग्रीकल्चर के हवाले से चाइना ने यकीन दहानी कराई है कि हम इस पर काम करेंगे। दिस इज व्हाट इट इज। नहीं, इन्होंने भी कुछ काम किया है। इन्होंने अब ये किया है कि जो ट्यूबवेल की बिजली के रेट्स हैं उनको आधा किया ऑलमोस्ट, इट इज रियली एप्रिशिएटेबल। अच्छा, उसी के साथ आप देख लें खादों पे इनको काम करना चाहिए। अच्छा, इसी के साथ थोड़ा सा और आगे चलते हैं, अवाम को रिलीफ देने के ऊपर इनको बड़ा सीरियसली सोचने की जरूरत है। अब जैसे हम अक्सर सुनते चले आ रहे हैं जी कि आईएमएफ के साथ इनकी जो डील है वो सारी बातचीत चल रही है, तो आईएमएफ के साथ किसी तरह का उसका पहला दौर मुकम्मल हो चुका है, जो उसका पहला दौर है उसके बारे में खबरें आई हैं कि वो मुकम्मल हो चुका है। बिल्कुल वही मैं आपसे अर्ज करना चाह रहा हूँ। अब जो दूसरा दौर एक लिहाज से होने जा रहा है जिसमें कंक्रीट स्टेप्स ही लेंगे, अच्छा जी कितने पैसों की रिक्वायरमेंट है आगे देखिए ना। अब मैं तो ये कहूंगा कंपैरेटिवली इनके ऊपर पैसों की अदायगी का इतना इशू नहीं रह गया डॉलर के लिहाज से, या ओवरऑल आप फॉरेक्स रिजर्व की बात करें, चाइना से जिस तरह आपकी बात चल रही है, अच्छा सऊदीया की तरफ से आपकी तरफ पैसे आ रहे हैं तो थोड़ा सा बेहतर है। हाँ, मैं ये जरूर कहूंगा कि लाइक वाइज जैसे पिछली। बहुत शुक्रिया। कर्नल रिटायर्ड असद महमूद हमारे साथ लाइन पर मौजूद थे। उन्होंने कहा कि हुकूमत को चाहिए कि अवाम को रिलीफ देना चाहिए, जैसे कि IMF का जो पहला दौर है वो भी मुकम्मल हो चुका है। तो दूसरी तरफ इमरान खान ने बल्दियाती इलेक्शन से कबल पार्टी को फ़ाल बनाने का फ़ैसला किया है और तंजीम साजी मुकम्मल करने की हिदायत की है, जबकि बल्दियाती इलेक्शन के बाद इंट्रा पार्टी इलेक्शन होंगे। तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल अरशद दाद की जानिब से पार्टी ओहदों के लिए ख्वाहिशमंद कारकुनों से दरखास्तें मांगी गई थी,
جس کا آج آخری روز تھا۔ پارٹی تنظیم سازی کے حوالے سے سیکرٹری جنرل ارشد داد بھی صوبوں کا دورہ کرنے والے ہیں۔ ذرائع نے بتایا کہ مالی طور پر مستحکم اور پارٹی کے لیے وقت دینے والوں کو عہدوں میں ترجیح دی جائے گی۔ اس حوالے سے سیکرٹری جنرل ارشد داد سے بار بار رابطے کی کوشش کی گئی ہے۔ صوبائی وزیر اطلاعات شوکت یوسف زئی نے بتایا ہے کہ بلدیاتی الیکشن کے لیے پارٹی کو منظم کیا جا رہا ہے اور کسی ورکر کی حق تلفی نہیں کی جائے گی اور میرٹ پر عہدے دیے جائیں گے۔ چیئرمین کی ہدایت پر حکومتی اور پارٹی عہدے الگ کیے جا رہے ہیں تاکہ کارکنوں کو بھی پارٹی میں عہدے مل سکیں۔ کراچی میں آج بینکنگ کورٹ نے منی لانڈرنگ کیس میں سابق صدر آصف علی زرداری اور ان کی ہمشیرہ فریال تالپور کی ضمانت میں 10 دسمبر تک توسیع کر دی۔ منی لانڈرنگ کیس میں ضمانت پر رہا پیپلز پارٹی کے شریک چیئرمین آصف علی زرداری اور فریال تالپور کراچی کی بینکنگ کورٹ میں پیش ہوئے۔ فاضل جج نے کیس کی مختصر سماعت کی تو فریال تالپور حاضری لگا کر روانہ ہوئی، جبکہ آصف علی زرداری تاخیر سے عدالت پہنچے اور حاضری لگائے بغیر روانہ ہوئے، جس پر فاضل جج نے کہا کہ آصف علی زرداری کی حاضری نہیں لگی، وہ ایسے ہی چلے گئے ہیں۔ عدالت نے کہا کہ آصف زرداری کو دوبارہ بلائیں تب حاضری لگے گی، جس کے بعد سابق صدر دوبارہ بینکنگ کورٹ پہنچے اور اپنی حاضری لگوائی۔ عدالت نے دونوں ملزمان کی ضمانت میں توسیع کرتے ہوئے سماعت 10 دسمبر تک کے لیے ملتوی کر دی ہے۔ بینکنگ کورٹ نے اومنی گروپ کے اکاؤنٹ سے متعلق سپریم کورٹ سے رائے مانگ لی۔ ایف آئی اے نے عدالت کو تفتیش میں پیش رفت سے آگاہ کیا ہے۔ تفتیشی افسر نے کہا کہ مفرور ملزمان کو اشتہاری قرار دینے کے لیے قانونی تقاضے پورے کیے جا رہے ہیں، جن کے گھروں پر اشتہارات چسپاں کر دیے ہیں۔ تفتیشی افسر نے عدالت کو بتایا کہ ملزمان کی جائیداد کی معلومات کے لیے متعلقہ کمشنر کو خطوط لکھ دیے گئے ہیں، جس کے بعد عدالت نے تفتیشی افسر کو ضابطے کی کارروائی جلد مکمل کرنے کی ہدایت بھی کی ہے اور مفرور ملزمان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری بھی جاری کی ہے۔ مفرور ملزمان میں نصیر عبداللہ، عدنان جاوید، محمد عمیر سمیت 5 ملزمان شامل ہیں، جبکہ آصف علی زرداری اور فریال تالپور ضمانت پر رہا ہیں۔ واضح رہے کہ جعلی اکاؤنٹس کے ذریعے منی لانڈرنگ کی تحقیقات کے لیے سپریم کورٹ کی جانب سے تشکیل دی گئی مشترکہ تحقیقاتی ٹیم JIT بھی تحقیقات میں مصروف ہے اور یہ کیس سپریم کورٹ میں زیر سماعت بھی ہے۔ جعلی بینک اکاؤنٹس FIA حکام نے بتایا کہ منی لانڈرنگ کیس 2015 میں پہلی دفعہ اسٹیٹ بینک کی جانب سے اٹھایا گیا۔ اسٹیٹ بینک کی جانب سے FIA کو مشکوک ترسیلات کی رپورٹ یعنی STRs بھیجی گئیں۔ حکام کے دعوے کے مطابق جعلی اکاؤنٹس بینک مینیجرز نے انتظامیہ نے اومنی گروپ کے کہنے پر کھولے اور یہ تمام اکاؤنٹس 2013 سے 2015 کے دوران 6 سے 10 مہینوں کے لیے کھولے گئے، جن کے ذریعے منی لانڈرنگ کی گئی اور دستیاب دستاویزات کے مطابق منی لانڈرنگ کی رقم 35 ارب روپے بتائی گئی ہے۔ مشکوک ترسیلات کی رپورٹ پر ڈائریکٹر FIA سندھ کے حکم پر انکوائری ہوئی اور مارچ 2015 میں 4 بینک اکاؤنٹس مشکوک ترسیلات میں ملوث پائے گئے تھے۔ FIA حکام کے دعوے کے مطابق تمام بینک اکاؤنٹس اومنی گروپ کے پائے گئے۔ انکوائری میں مقدمہ درج کرنے کی سفارش ہوئی، تاہم مبینہ طور پر دباؤ کے باعث اس وقت کوئی مقدمہ نہ ہوا بلکہ انکوائری بھی روک دی گئی۔ دسمبر 2017 میں ایک بار پھر اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی جانب سے STRs بھیجی گئیں۔ اس رپورٹ میں مشکوک ترسیلات جن اکاؤنٹ سے ہوئیں ان کی تعداد 29 تھی، جس میں سے سمٹ بینک کے 16، سندھ بینک کے 8 اور UBL کے 5 اکاؤنٹس ہیں۔ ان 29 اکاؤنٹس میں 2015 میں بھیجی گئی STRs والے 4 اکاؤنٹس بھی شامل تھے۔ 21 جنوری 2018 کو ایک بار پھر انکوائری کا آغاز کیا گیا۔ تحقیقات میں ابتدا میں صرف بینک ملازمین سے تفتیش کی گئی۔ انکوائری کے بعد زین ملک، اسلم مسعود، عارف خان، حسین لوائی، ناصر لوتھا، طاہر رضا، انور مجید، AG مجید سمیت دیگر کو نوٹس جاری کیے گئے، جبکہ ان کا نام سٹاپ لسٹ میں ڈالا گیا۔ FIA حکام کے مطابق تمام بینکوں سے ریکارڈ طلب کیے گئے لیکن انہیں ریکارڈ نہیں دیا گیا۔ سمٹ بینک نے صرف ایک اکاؤنٹ A1 انٹرنیشنل کا ریکارڈ فراہم کیا جس پر مقدمہ درج کیا گیا۔ حکام نے مزید بتایا کہ اسٹیٹ بینک کی جانب سے سمٹ بینک کو اکوٹی جمع کروانے کا نوٹس دیا گیا۔ سمٹ بینک کے چیئرمین ناصر لوتھا کے اکاؤنٹس میں 7 ارب روپے بھیجے گئے۔ یہ رقم A1 انٹرنیشنل کے اکاؤنٹ سے ناصر لوتھا کے اکاؤنٹ میں بھیجی گئی تھی۔ ناصر لوتھا نے یہ رقم اکوٹی کے طور پر اسٹیٹ بینک میں جمع کروائی۔ ان 29 اکاؤنٹس میں 2 سے 3 کمپنیاں اور کچھ شخصیات رقم جمع کرواتی رہیں۔ حکام نے بتایا کہ تحقیقات کے بعد ایسا لگتا ہے کہ جو رقم جمع کروائی گئی وہ ناجائز ذرائع سے حاصل کی گئی۔ ان تمام تحقیقات کے بعد جعلی اکاؤنٹس اور منی لانڈرنگ کا مقدمہ درج کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ اومنی گروپ کے مالک انور مجید اور سمٹ بینک انتظامیہ پر جعلی اکاؤنٹس اور منی لانڈرنگ کا مقدمہ کیا گیا، جبکہ دیگر افراد کو منی لانڈرنگ کی دفعات کے تحت اسی مقدمے میں شامل کیا گیا۔
महंगाई बुलंद तरीन सतह पर है, क्या बुरहान टल गया है? पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं ने कहा है कि महंगाई 4 साल की बुलंद तरीन सतह पर आ गई है, और अगर हुकूमत कहती है कि बुरहान टल गया है तो उसका सबूत दिया जाए। इस्लामाबाद में लीगी रहनुमाओं मुसद्दिक मलिक और मरियम औरंगजेब के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए साबिक वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल का कहना था कि इस मुल्क का सबसे बड़ा मसला हुक्मरानों का झूठ है, जिसकी मिसाल ये है कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने कहा था कि 200 अरब डॉलर मुल्क में वापस लाएंगे और अब कहते हैं ये गलत फहमी थी। उनका कहना था कि हुक्मरान हर बात में झूठ बोल रहे हैं, उनको हुकूमत में आए हुए 3 माह हुए हैं, उन्होंने क्या इक़दाम उठाए हैं वो बताया जाए। मिफ्ता इस्माइल का कहना था कि ये इतना अच्छा झूठ बोलते हैं कि कल इन्होंने कहा कि 700 डॉलर की बैरून मुल्क चोरी पकड़ी है और कहा कि 83% चोरी नवाज शरीफ और जरदारी के खानदान की है। अगर ऐसा है तो बताया जाए कि कौन सी चोरी पकड़ी है। उन्होंने कहा कि ये लोग एक झूठ को छुपाने के लिए दूसरा झूठ बोलते हैं। इस किस्म के नाअहल और झूठे हुक्मरानों से अल्लाह पाकिस्तान को निजात दिलाए। ये मुल्क इतना मजबूत है कि हम तहरीक इंसाफ को भी सह लेंगे। एक सवाल के जवाब में उनका कहना था कि अगर हम चोर हैं तो सबसे पहले हमारा एहतसाब करें। पहले ही हमारा एहतसाब हो रहा है, मजीद करना है तो कर लें, हम तैयार हैं। उन्होंने कहा कि अगर एहतसाब करना है तो चौधरी सरवर जहांगीर तरीन का भी एहतसाब करें, एहतसाब शुरू करना है तो अलीम खान का भी एहतसाब किया जाए। मिफ्ता इस्माइल का कहना था कि मदीना की रियासत की बात करने वाले इमरान खान अपना हिसाब किताब भी दे दें। वो बताएं कि उन्होंने 1,47,000 टैक्स भरा था, तो बताएं कि उनके पास पैसे कहां से आते हैं। इमरान खान बताएं कि उनके पास इतनी गाड़ियां हैं, उन्हें यहां से पेट्रोल मिलता है। अगर उन्हें जहांगीर तरीन, अलीम खान और फैसल वाडा पैसे देते हैं तो उन्होंने ये वापस किए हैं। उन्होंने कहा कि फलूदा वालों के नामी अकाउंट्स का एहतसाब करना अच्छी बात है, लेकिन माली और ड्राइवर के नाम पर अकाउंट्स का भी एहतसाब होना चाहिए। जबकि मुसद्दिक मलिक ने कहा कि इमरान खान ने हमें बताया कि हाउसिंग के शोबे में पाकिस्तान के क़याम से आज तक 49 लाख घर बने हैं, और आपने कहा कि 50 लाख घर बनाएंगे, लेकिन आपने इस बजट से 1 से 1.5 अरब रुपए काट लिए। नाजरीन, ये था आज का प्रोग्राम और मुझे उमर खताब को इजाज़त दीजिए और आप देखते रहिए उर्दू पॉइंट।